मीठे मीठे प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और प्यारी प्यारी बहनों, तवज्जो फरमाइए। अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको दीन और दुनिया के नेक कामों में बरकत दे। हमारे प्यारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक नमाज कायम करने की तौफीक दे। आशा करते हैं कि आप खुश और सेहतमंद होंगे। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से जमीन पर तशरीफ लाए तो बारगाहे इलाही में अर्ज किया कि इलाही, मैं यहाँ तो न फरिश्तों की तस्बीह सुनता हूँ और न कोई इबादत गाह देखता हूँ, जैसे आसमान में बैतुल मामूर देखता था जिसके चारों तरफ फरिश्ते तवाफ करते हैं। जवाब में इरशाद हुआ कि जाओ, हम जहाँ निशान बताए वहाँ काबा बनाकर उसके चारों तरफ तवाफ भी कर लो और उसकी तरफ मुंह करके नमाज भी अदा करो। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रहबरी के लिए उनके साथ चले और उन्हें वहां लाए जहां से जमीन बनी थी, यानी जिस जगह पानी पर झाग पैदा हुआ था और फिर यही झाग फैलकर जमीन बनी थी। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने वहां अपना पैर मारकर 7वीं जमीन पर बुनियाद डाल दी, जिसको फरिश्तों ने 5 पहाड़ों के पत्थरों से भरा। कोहे बुकुबैस, कोहे लिबनान, कोहे जूदी, कोहे हीरा और तूरे जैता बुनियाद भरकर निशान के लिए चारों तरफ की दीवारें उठा दी। उसकी तरफ हजरत आदम अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ते रहे और उसका तवाफ भी करते रहे। कुछ रिवायतों में यह है कि खुद बैतुल मामूर उतारकर उस बुनियाद पर रख दिया गया है। गोया बुनियाद दुनियावी पत्थरों की रही और इमारत बैतुल मामूर की। तूफाने नूह तक काबा इसी हाल में रहा। इस तूफान के वक्त वह इमारत आसमान पर उठा ली गई और काबे की जगह ऊंचे टीले की तरह रह गई। मगर लोग बराबर बरकत के लिए यहाँ आते थे और आकर दुआएं मांगते थे। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने तक काबा इसी हाल में रहा। जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजिरा इस मैदान में आकर ठहरे और उनकी वजह से यहाँ कुछ आबादी हो गई, तब हजरत हाजिरा के इंतकाल के बाद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि आप इस्माइल अलैहिस्सलाम को साथ लेकर यहाँ काबे की इमारत बनाए। इसकी निशानी इस तरह कायम फरमाई कि एक बादल का टुकड़ा भेजा गया ताकि उसके साये से काबे की हद मुकर्रर कर ली जाए। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उस साये की मिकदार खत खींचा और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस खत पर यहाँ तक जमीन खोदी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने की बुनियाद नमोदार हो गई। इस बुनियाद पर इमारत बनाई। उसकी ऊंचाई 9 हाथ और रुकने अस्वद से रुकने शामी तक की दीवार 33 हाथ और रुकने शामी से रुकने गरबी तक की दीवार 22 हाथ और रुकने गरबी से रुकने यमनी तक की दीवार 31 हाथ और रुकने यमनी से फिर रुकने अस्वद तक 30 हाथ। लिहाजा उस वक्त काबा एक मुस्ततील की शक्ल का था, जिसकी लंबाई चौड़ाई से ज्यादा और लंबाई की पूर्वी पश्चिमी दीवारों में एक गैर महसूस सा फर्क था। इसका दरवाजा जमीन से मिला हुआ था, जिसमें किवाड़ न था। कुछ दिनों बाद तुबई हुमैरी ने इस दरवाजे में किवाड़, जंजीर और ताले लगाए। यह भी ख्याल रहे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाने काबा के अंदर दाएं तरफ एक तगार सा बनाया था, जो खजाने की तरह था कि काबे में जो कुछ नजराने या तोहफे आए इसमें रखे जाए। इसके 2 दरवाजे थे, एक दाखिल होने का और दूसरा निकलने का। काबा बनाने वाले खलीलुल्लाह थे और उन्हें गारा और पत्थर उठाकर देने वाले जबीहुल्लाह अलैहिस्सलाम। इस इमारत में 3 पहाड़ों के पत्थर लगाए गए, कोहे बू कुबैस, कोहे हीरा और कोहे वरकान। इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले किसी ने यहाँ इमारत न बनाई थी, मगर आपके बाद कई बार इसकी तामीर और मरम्मत हुई।
چنانچہ ایک بار قبیلہ امالیکہ اور جرہم نے اسے بنایا، پھر دوبارہ قصی ابن کلاب نے اس کی تعمیر کی، جس میں چھت موکل درخت کی لکڑی کی بنائی، جس پر تختوں کی جگہ کھرمے کی لکڑی ڈالی۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر شریف 25 برس کی تھی تو قریش کو اس کی تعمیر کرنی پڑی۔ اس کی وجہ یہ ہوئی کہ ایک عورت وہاں خوشبو سلگاتی تھی، ایک بار اچانک اس سے چنگاری اٹھی اور چھت جل گئی۔ اس سے پہلے سیلاب وغیرہ سے کعبے کی دیواریں پھٹ چکی تھی، لہذا قریش کے سرداروں نے جمع ہو کر ولید ابن مغیرہ کو میرے تعمیر مقرر کیا اور کعبے کو گرا کر دوبارہ بنایا گیا، مگر آپس میں یہ طے کیا گیا کہ اس میں حلال مال ہی خرچ ہو۔ چونکہ اس وقت اکثر مالدار سود خور تھے، اس لیے حلال مال بہت کم جمع ہوا۔ اس کی کمی کی وجہ سے انہوں نے عمارت چھوٹی کر دی تھی اور کچھ فرق بھی کر لیے۔ اول یہ کہ تعمیر ابراہیمی سے چند گز زمین چھوڑ کر اسے حتیم قرار دیا، جس میں اب بھی کعبے کا پرنالہ گرتا ہے۔ دوسرا یہ کہ 2 کی جگہ ایک ہی دروازہ رکھا، اور وہ بھی زمین سے اتنا اونچا کہ جسے چاہے جانے دے اور جسے چاہے نہ جانے دے۔ تیسرا یہ کہ خانہ کعبے کے اندر لکڑی کے ستونوں کی 2 صفیں بنائی، ہر صف میں 3 ستون تھے۔ چوتھے یہ کہ اس کی اونچائی دگنی کر دی، یعنی پہلے 9 ہاتھ تھی، اب 18 ہاتھ۔ پانچویں یہ کہ خانہ کعبہ کے اندر رکن شامی کے قریب ایک زینہ بنایا جس سے چھت پر چڑھ سکے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ ایک بار مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے کے برابر زمین میں ابراہیمی بنیاد کھول کر دکھائی۔ اس میں اونٹ کے کوہان کی شکل میں پتھر لگے ہوئے تھے اور فرمایا، اے عائشہ، قریش نے روپے کی کمی کی وجہ سے ابراہیمی بنیاد کا کچھ حصہ چھوڑ دیا۔ ابھی لوگ نئے مسلم ہیں، اگر ان کے بھڑک جانے کا ڈر نہ ہوتا تو ہم موجودہ کعبے کو گرا کر ابراہیمی بنیاد پر مکمل بناتے۔ پھر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی روایت کی وجہ سے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے دوبارہ کعبہ معظم بنایا، جس کو ابراہیمی بنیاد پر مکمل کیا، قریش کے فرق کو دور کیا، حتیم کو خانہ کعبہ میں داخل کیا اور اس میں زمین سے لگے ہوئے پورب پچھم دروازے رکھے گئے۔ یمن سے خوشبودار مٹی منگوا کر چونے میں ملوا کر گارے کی جگہ استعمال کی۔ اس کے دروازوں پر اندر باہر مشک اور عنبر سے کہگل کی گئی۔ دیواروں پر نہایت قیمتی ریشمی غلاف چڑھایا، جسے غلاف کعبہ کہتے ہیں اور جس کا رواج اب بھی ہے۔